बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। अभी हम बात करने जा रहे हैं चांद ग्रहण के हवाले से। चांद ग्रहण लगना है 3 मार्च को, 3 मार्च को लगना है पाकिस्तान में। इसकी विजिबिलिटी जो है वो पास चल रही है, यानी कि ये हमें नज़र जब तकरीबन इस तरह लगना है 5 बजे के करीब, तो ये सनराइज जब मून राइज होगा ना, फिर हमें अफ्तार के टाइम पर करीब पे नज़र आएगा और पार्शियल नज़र आएगा। और प्रोबेबिलिटी ये है कि चांद ग्रहण जो है वो पूरे ग्रहण के बजाय हमें एक सुर्ख कलर का, रेड कलर का चांद दिखाई देगा। चांद जो है ये इस वक्त है जो ग्रहण लगेगा उस वक्त चांद होगा, पूरा चांद होगा वर्गो में। और ये पूरा चांद जो है ये एक्चुअली एक सीरीज चल रही है 2025 से, वर्गो और पाइसेस में ग्रहण लगने की वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हवाले से। सो इसको हम डेस्टिनी पॉइंट्स भी कहते हैं। और डेस्टिनी पॉइंट्स पे जब ग्रहण लगता है तो वो चीज़ों को ज़रा स्ट्रॉन्ग कर देता है, चीज़ों का आप समझ लीजिए कि ज़्यादा रफ्तार को तेज़ कर देता है। अब रीसेट जो सेक्टर हमारी ज़िंदगी में चल रहा है उसकी रफ्तार को ये तेज़ कर देगा। डिपेंड करता है कि ये जो वर्गो है ये आपका कौन सा घर बनता है, इस पर हम इंडिविजुअली बात करने जा रहे हैं। सो यहाँ पर जो बेसिकली वर्गो जो होता है, यहाँ पर आपने जब ये ग्रहण लगता है तो उस वक्त आपने अपने जैसे हर बंदा ही ओवरऑल हर बंदा जो है वो अपने रूटीन्स को, अपनी हैबिट्स को चेक करेगा कि कहाँ उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है और कहाँ ज़िंदगी में स्ट्रक्चर लैक करता है, कहाँ हमें ज़िंदगी को बेहतर बनाने की ज़रूरत है और हम किस तरह से इसको बेहतर बना सकते हैं। खैर, ये तो एक छोटी सी बैकग्राउंड है, इसमें हम बहुत एक्लिप्स पर बात कर चुके हैं कि राहु केतु जो है सब वर्गों में केतु है और राहु बैठा हुआ है पाइसेस में। सो ये दोनों जो एक्सेस है ये सारी दुनिया के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दुनिया में जो हम चेंजेस देख रहे हैं वहाँ पर एंडिंग्स और बिगिनिंग्स का ये सारा इस वक्त खेल चल रहा है। सो एंडिंग्स एंड बिगिनिंग्स जो है वो दे मैटर लॉट, इंडिविजुअली भी, पॉलिटिकली भी और सारी दुनिया। सो इसलिए ये इस टाइम पर भी वीडियो बनाना इसलिए ज़रूरी है कि आप हालात की भाग दौड़ को अपने हाथ में रखें, ये ना हो कि हालात आपके हाथ से निकल जाए। इसके बाद हम कुछ बात कर लेते हैं एक जेंडर। पहली बात तो ये है कि जो इस्लामिक रिचुअल्स के हवाले से बात कर लेते हैं कि एक तो जब मतलब मैं कोई तबलीग नहीं कर रही, मैं आपको सिर्फ नॉलेज पास कर रही कि इसको हमारे जो इस्लाम है उसमें से कोई ख़तरनाक चीज़ नहीं कहा गया, ना तो ये हदीस पर मुबारका है इसके ऊपर ही कि ये किसी डेथ को या डिज़ास्टर को ज़ाहिर नहीं करता। ये एक अल्लाह के कामों में से एक है, ये अल्लाह की निशानियों में से एक है। इसमें वहम करने की, किसी भी किस्म का कोई भी वहम अपने अंदर लाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद कुछ रिचुअल्स थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस टाइम पर किया करते थे, उसमें एक तो नमाज है। कहते हैं कि जब चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण लगता है तो उम्मत पर 2 नफल वाजिब हो जाते हैं। सो जब चांद ग्रहण लगता है तो उस वक्त नमाज कसूफ खसूफ जो है वो वाजिब हो जाती है। 2 नफल अदा करने होते हैं और इसके अदा करना जो है बेहतर ही है कि आप ड्यूरिंग जब वो ग्रहण लगा होता है उस टाइम पर नमाज अदा कर लीजिए 2 नफल। उसके बाद खाने पीने में थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए, ज़्यादा खाना पीना नहीं चाहिए, बाहर कम जाना चाहिए, ज़्यादा इस्तिग़फ़ार अदा करना चाहिए और कोई सदका या कोई सदका खैरात जो ये है, दिस इज़ व्हाट इज़ रिक्वायर्ड इस ग्रहण के दौरान। और इस्तिग़फ़ार ज़्यादा पढ़ते हैं और रेस्ट ज़्यादा करते हैं। उसके बाद ये जो चांद ग्रहण जब भी लगता है, ये बिकॉज फेमिनिन एनर्जी है तो ये तमाम फीमेल्स को अफेक्ट करता है वन वे और अनदर, स्पेशली वो ख़वातीन जो प्रेग्नेंट होती है। अब अभी इसको हम वहम नहीं कह सकते, इसको हम इसका कोई इसको हम कोई गलत रंग से हम आपको ये नहीं बता रहे, हम सिर्फ आपको ये बता रहे हैं कि हमारे इस यहाँ पर कुछ ट्रेडिशंस हैं इसके हवाले से, और वो मैं आपको पास ऑन कर देती हूँ। हमारा रिलीजन जो है वो इसको किसी किस्म का इसके बारे में कोई ऐसा नहीं है, सिर्फ ये है कि जब चांद ग्रहण लगे तो आप नमाज कसूक अदा कीजिए, दुआ कीजिए, जिक्र कीजिए। सो जो हमारे जनरल जो रिचुअल्स हैं हमारे रिलीजन के हवाले से सबके लिए, वो तो एक ये है कि आप इस दौरान में जब ग्रहण लगा हो, इसके टाइमिंग्स आप नेट पर देख लीजिएगा, सम टाइम अराउंड इफ्तार इस ग्रहण में लगना है पाकिस्तान।
اس ٹائم پر ایک آپ نے جسے کہتے ہیں نماز خصوص وہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، ذکر کرنا ہے، صدقہ دینا ہے، اور عام دنوں سے زیادہ ریسٹ کرنا ہے، نارمل کرنا ہے، اپنی ایکٹیویٹی کو کنٹرول کرنا ہے. اور یہی چیزیں جو ہے یہ پریگننٹ عورتوں کے لیے بھی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک ہمارے جو علاقے کے ریچولز ہیں ان میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سبزی نہیں کاٹنی، آپ نے کینچیوں کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے چھری کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے گھر سے باہر نہیں جانا، اور اس کے بعد جو آپ نے لیٹنا ہے زیادہ، آرام کرنا ہے زیادہ، اور استغفار کرنی ہے. یہ ایک چیزیں ہیں جو کر لینے میں حرج کوئی ہے، ان میں کوئی توہم نہیں ہے، ان میں کچھ نہیں ہے. لیکن ہم ان کو اسلامک نہیں کہیں گے، ہم ان کو ریلیجن کا کہیں گے، کیونکہ اسلام میں یہی ہے، نفل، صدقہ، دعا، اور اپنی ایکٹیویٹی کو تھوڑا سا کم کر دینا، کھانے پینے کی کمی کرنی، چیزوں کو ڈھانپ دینا، پانی کو ڈھانپ دینا. یہ ہے. اور جو اگر آپ یہ نہیں بھی کرتے، یہ جو پریگننٹ عورتوں کی میں بات کر رہی ہوں، تو اٹس اوکے، یو آر سک، کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے. تو یہ دیکھنے کی بات ہے. اور اس کے بعد جسے ہیلتھ جو ہے نا، اس گرہن کے حوالے سے ہیلتھ روٹین وہ بہت زیادہ میٹر کرتے ہیں. گرہن سے 3 تاریخ کو گرہن لگنا، 2 سے ہفتہ پہلے اگر آپ نوٹ کر لیں، جب سے یہ گرہن سیزن شروع ہوا ہے 17 فروری کے بعد سے آپ محسوس کریں گے کہ یہاں پر بیماری یا کچھ زیادہ پھیل رہی ہے. زیادہ کچھ ایسے امراض ہیں جن کا تعلق گلے سے ہے، سانس سے ہے، اس طرح کے بہت سارے امراض اس دور میں یہ بھی بڑھ سکتے ہیں گرہن تک، اور گرہن کے 1 ہفتہ بعد تک. یہ جو ہیلتھ ایشوز ہیں ریگارڈنگ جو بھی آپ کو کوئی ہیلتھ ایشو ہے وہ، اور اس کے ساتھ تھوڑا سا ویلے کا اور اس کا تھوڑا سا ایشو ہو سکتا ہے. اب چلتے ہیں انڈیویجول سائنس کی طرف، کیونکہ ہر سائن کے لیے گرہن جو ہے، یہ جو گرہن سیزن ہوتا ہے لیو دوستوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. آپ کا جو آپ کے رولر کو گرہن لگا نئے چاند پر، آپ کے ساتھ میں 8ویں گھر کے اس پر بارڈر لائن پر، اور اب چاند کو گرہن لگے گا آپ کے خانہ مال میں، یعنی کہ دوسرے گھر میں جہاں پر کیتو موجود ہے. کیتو جہاں ہوگا وہیں پہ لگے گا گرہن. یہ جو گرہن ہے یہ ایکٹیویٹ کرے گا، فاسٹ کرے گا تمام تر معاملات جن کا تعلق فائنانسز سے ہے، خانہ مال. کیونکہ آپ کا یہ جو گرہن سیزن ہے نا، چاند گرہن، سورج گرہن، انہوں نے آپ کے فائنانشل ایکسس کو ایکٹیویٹ کیا ہے، اور یہ ایکٹیویشن جو ہے پورا مہینہ چلنے والی ہے. 2nd ہاؤس اینڈ 8th ہاؤس دونوں ہی فائنانسز کو دیکھتا ہے. فائنانشل ایکسس جو ہے یہ آپ کی احتیاط مانگتی ہے، ہر طرح کے فیصلے جن کا تعلق فائنانسز سے ہو، ہر طرح کے وہ معاملات جن کا لین دین سے یا اس طرح کے کاموں سے ہو وہ، اور پھر اپنی ذات. خانہ مال میں سب سے اہم ذات آپ کی اپنی ہوتی ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا، ایک گرہن جو ہے وہ ایک ذائچے کے ایک پوائنٹ کو ٹریگر کرتا ہے، اور اس میں بہت تیزی اور ری سیٹنگ آ جاتی ہے. آپ کی تیزی اور ری سیٹنگ جو ہے وہ آپ کے خانہ مال میں ہے، فائنانسز ایکسس میں ہے، فائنانسز سے متعلق، خرید و فروخت سے متعلق، اور اپنی ذات کے متعلق آپ نے احتیاط کرنی ہے اور کہیں پر کمپرومائز نہیں کرنا. یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ چاند گرہن جو ہے یہ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے اور آپ کے قریب لگ رہا ہے. اس چاند گرہن کو تھوڑا پراپرلی مینج کیجیے گا، ہینڈل کیجیے گا اس انرجی کو، اور یہ انرجی